सरकार की बस्ती में हर गम मिट जाता है। वे ढोलक भी अखियां दी सोए। वे ढोलक भी अखियां दी सोए। दी है दवा लेकिन बीमार नहीं मिलता। जिन्ना विच सब वेखिया ते असां जिथे वेखिया उन्ना तेरी अखियां दी सोए। सलाम दीजे गुलामा जीने दा सहारा है ढोलिया। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज मैं भी साहिबा के ये क्लिप्स आप लोगों ने देखे हैं। उम्रा करके वो वापस आ चुकी हैं और वापस आने के बाद वो किस तरह की वीडियोस अपलोड कर रही हैं वो नमूना मैं अभी आप लोगों को दिखा चुकी हूँ। हालांकि ये बहुत ही ज़्यादा मजलूम और लाचार और शोदी और बेचारी औरत है, मर्दों की सताई हुई, जगह जगह से ठोकरें खाई हुई। और सबसे बड़ा जो इसके साथ सानिया हुआ है वो इसकी बेटी, जिसने ख़ुदकुशी कर ली थी आज से तकरीबन 2 साल पहले। तो मेरा ख़्याल है कि ये इसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सानिया होगा। इससे बुरा कभी इसकी ज़िंदगी में कुछ नहीं हुआ होगा और मेरी दुआ है कि आइंदा भी कभी इस तरह का कोई भी वाक़या इसके साथ ना हो। मतलब बताने का ये है कि ये सबसे बड़ा सानिया था इसकी ज़िंदगी का, इसकी बेटी का इस दुनिया से जाना। लेकिन अभी इस टाइम इसकी वीडियोज़ देख के कोई नहीं कह सकता कि ये एक जवान बच्ची की माँ है, जो कि अब इस दुनिया में भी नहीं है। जो बच्ची अब इस दुनिया में भी नहीं है ये उसकी माँ है। इसकी वीडियोस देख के कोई नहीं कह सकता। ये रोज़ाना टिकटॉक पे लाइव बैठी हुई होती है और इसकी लाइव देख के मैं तो क्या कोई भी इंसान ये मान नहीं सकता कि ये सऊदीया सिर्फ उम्रा करने के लिए गई थी, ये मदीना शरीफ सिर्फ ज़ियारतें करने के लिए गई थी। मैं ऐसा कम अज़ कम नहीं मान सकती, क्योंकि मेरा ये ख़्याल है और मेरी ये वीडियो देखने के बाद और ये जो मैं क्लिप्स आगे जाके चलाऊँगी, वॉइस आप लोगों को सुनाऊँगी इसकी, तो आप लोगों का भी यही ख़्याल होने वाला है कि ये वहाँ पे मीटअप करने गई थी। ये अपने गिफ्टर्स से वहाँ पे मुलाकातें करने के लिए गई थी और जब वहाँ से वापस आई है तो इनके एक गिफ्टर जिनका नाम अलबलोशी, पता नहीं क्या इस तरह का कोई नाम है, मैं पहले भी आप लोगों को क्लिप्स भी दिखा चुकी हूँ, मौला अलबलोशी। और इसके क्लिप्स मतलब कि वो बहुत ज़्यादा ऐसे गिफ्टिंग करता है। उसने इसका वेलकम किया है अपने घर। जब ये वापस आई है तो मौला अलबलोशी ने इसके बेटे को, ज़ीशान को पैसे दिए और सारा अरेंजमेंट करवाया है। इसका घर सजाया गया है फूलों से और ख़ानदान के किसी बंदे ने, किसी मर्द ने, किसी औरत ने इसका वेलकम नहीं किया। मतलब उम्रा करके कोई बंदा आए और गैर लोग, गैर महरम रिश्ते जो हैं वो इनका वेलकम कर रहे हैं। ख़ानदान वाले इसे पूछते नहीं हैं। नई शादियों के चक्कर में ये घूम रही है और फिर कहती है कि मेरे ऊपर जो है ना वो लोग भौंकते हैं, मेरे ऊपर लोग बकवास करते हैं, मैं पता नहीं क्या चीज़ हूँ, मैं बहुत बड़ी यूट्यूबर हूँ। एक वो मैंने शायद आप लोगों को क्लिप भी दिखाया था एक वीडियो में, सॉरी बल्कि मैंने नहीं दिखाया था, वो इसकी ख़ुद की वीडियो में मौजूद था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये वहाँ पे एक मर्द के साथ ये बात कर रही थी और उसे बता रही थी कि मैं पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी व्लॉगर हूँ, मेरा यूट्यूब पे चैनल है। तो जनाब ये बहुत बड़ी व्लॉगर अभी उम्रा करके आई है और इसने अपने उम्रे का पास नहीं रखा। अपने टिकटॉक के अकाउंट पे ये इस तरह की वीडियोस अपलोड करती है, जिसे देख के ऐसा मालूम होता है कि ये सऊदीया उम्रा करने नहीं गई थी बल्कि किसी फ़िल्म की शूटिंग करने के लिए गई थी। क्योंकि आजकल ये डांस वगैरह की वीडियोस अपलोड कर रही है और थोड़े दिन पहले के अगर देखें तो इसने प्रॉपर इस्लामी लिबास, मतलब आप लोग अगर राखी सावंत को देखते हैं ना टिकटॉक पे, तो सेम राखी सावंत वाला इसका हाल है और बिल्कुल वही चीज़ ये बनी हुई है इस टाइम पे। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूँगी कि राखी सावंत इससे लाख गुना बेहतर है, क्योंकि वो किसी मज़हबी घराने में पैदा नहीं हुई है, वो किसी मुसलमान के घर में पैदा नहीं हुई और बदकिस्मती से जिस दौर में उसने इस्लाम कबूल किया है
اس دور میں مسلمان عورتوں کا یہی حال ہے. تو اسے کیا پتا کہ میں اگر مسلمان ہو گئی ہوں تو مجھے عمرے کے بعد کیا کرنا ہے. عمرہ ایک دن وہ کرتی ہے اور دوسرے دن پھر وہ اپنے پرانے لباس میں آ جاتی ہے اور پھر وہی ٹک ٹاک پہ ویڈیوز بھی اسی طرح اپلوڈ ہو رہی ہوتی ہیں اور ٹک ٹاک پہ لائیو میں وہی حرکتیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو اسے تو ان ساری چیزوں کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہے نا. لیکن یہ ہماری پاکستان کی راکھی ساونت یعنی کہ یہ ڈی جے نہیں آر جے مہوش، آج پتہ نہیں ڈی جے کہاں سے آ گیا. اس نے نہ سعودیہ میں اپنی یہ جو حرکتیں تھیں یہ بند کی، نہ عمرے کے دوران اس نے میک اپ اتارا، نہ مدینہ شریف میں جا کے اس نے کوئی عبادتیں کی، اور نہ ہی اس نے میک اپ اتارا، نہ ہی اس محترمہ کا کیمرہ بند ہوا، نہ ہی اس نے لائیو آنا چھوڑا، نہ ہی اس نے اپنے گفٹر سے باتیں کرنا چھوڑی. جو حرکتیں پاکستان میں یہ کیا کرتی تھی وہی سیم حرکتیں اس نے وہاں جا کے کی. تو مجھے آپ بتائیں کہ اس کی عمرہ کرنے کا کیا فائدہ ہوا. پھر یہ عورتیں کہتی ہیں کہ ہم بڑی خوش نصیب عورتیں ہیں کہ ہمیں یہ سعادت ملی ہے، ہم نے عمرہ کی ہے، ہم بڑی کوئی اللہ تعالیٰ کی خاص بندیاں ہیں کہ ہمیں یہ سعادت ملی ہے. یہی عورتیں پھر ویورز کہتی ہیں کہ خوش قسمت لوگ مدینے جاتے ہیں، ہم بڑی قسمت والے ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خوش قسمت لوگ جاتے ہیں، لیکن وہ خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو مدینے جاتے ہیں جو بہت زیادہ غریب ہوں اور وہ خوش قسمتی سے مدینے چلے جائیں، مطلب کوئی ان کی اس طرح کا کوئی راستہ بن جائے تو وہ خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو ترس رہے ہوتے ہیں اور مدینے چلے جاتے ہیں اور عمرہ کرنے چلے جاتے ہیں. یہ جو اس طرح کے لوگ جاتے ہیں نا، یہ خوش قسمت لوگ نہیں ہوتے، یہ پیسے والے لوگ ہوتے ہیں. اور آج کل تو آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ غیر مذہب کے لوگ بھی سعودیہ چلے جاتے ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا. تو وہاں جانا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، وہاں جا کے ہدایت پا لینا جو ہے وہ بہت بڑی بات ہے. اپنے گناہوں کی معافی مانگ لینا یہ سعادت کی بات ہوتی ہے. یہ سعادت کی بات نہیں ہے کہ ہم عمرہ کر کے آئے ہیں اور اگلے ہی دن پھر ہم ناچ گانا کر رہے ہیں اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت بڑے خوش قسمت لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عمرہ بھی کروایا ہے اور آج ہم پھر دوبارہ سے ناچ گا بھی رہے ہیں. شرم کا مقام ہے. ان فحاشہ عورتوں نے ٹک ٹاک پہ اور یوٹیوب پہ جو گند مچایا ہوا ہے. پھر ان عورتوں کو دیکھ کے راکھی ساونت جیسی عورتیں جب مسلمان ہوتی ہیں تو ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ ایک دن عمرہ کر کے پھر دوسرے دن ناچ گانا نہیں کرنا ہوتا. یہی تو ان کے سامنے پھر رول ماڈل ہوتی ہے نا یہی عورتیں. پھر وہ یہی سمجھتی ہیں کہ بھئی اگر ہم عمرہ کر کے آئے ہیں تو ہم اب پاک صاف ہو کے آگے اب نئے سرے سے ناچ گانا شروع کریں. اور کتنی غلیظ اور گندی عورت ہے یہ کہ اتنے سارے مردوں کو اس نے لائف میں بٹھایا ہوا ہوتا ہے اور ان سے اتنا فری ہو کے گفتگو کر رہی ہوتی ہے جیسے وہ اس کے کوئی سگے رشتہ دار ہوں، حالانکہ ان کا دور دور سے ان کا کوئی تعلق آپس میں نہیں ہوتا. لیکن چند روپوں کی لالچ میں یہ ان مردوں سے کھلم کھلا گفتگو کر رہی ہوتی ہے. اور پھر جب وہی مرد پھر جب اس کے دروازے پہ جاتے ہیں تو پھر اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں. پھر یہ ویڈیو بنا کے کہتی ہے کہ میں اگر اکیلی عورت ہوں تو میرے گھر پہ کوئی بھی مرد نہیں آ سکتا. تو اس طرح کی یہ باتیں کر رہی ہوتی ہے کہ مجھے اکیلا نہ سمجھے اور اس طرح کے یہ بڑے دعوے کر رہی ہوتی ہے. حالانکہ اس کے گھر میں اس کے پسندیدہ مرد آتے رہتے ہیں، لیکن جو مرد اسے پسند نہ ہو تو پھر یہ ویڈیو بنا دیتی ہے. اور کتنی لوگوں کو یہ لوٹ کے کھا چکی ہے. میں آپ لوگوں کو پہلے پروف بھی دکھا چکی ہوں، تو میرا خیال ہے پروف دکھانے کی تو اب ضرورت ہی نہیں ہے. کتنی غلیظ عورت ہے یہ. ایک دن عمرہ کرتی ہے، دوسرے دن ناچ گانے کرتی ہے، پھر عمرے کے دوران بھی ماڈلنگ کرتی ہے. کیسی اس کی ویڈیوز اس کے ٹک ٹاک کے اکاؤنٹ پہ پڑی ہوئی ہیں. پوری اس نے ماڈلنگ کی ہے وہاں پہ. اور پھر کوئی ایک مرد کے ساتھ بھی یہ جڑی ہوئی ہو نا، یہ عورت ایک مرد کے ساتھ بھی اگر جڑی ہوئی ہو نا، پھر بھی بندہ برداشت کر لیتا ہے کہ چلو جی ایک مرد کے ساتھ مطلب اس کا تعلق واسطہ ہے، جو بھی کچھ سمجھیں. لیکن ہر قسم کے مردوں کے ساتھ اس نے یارانے لگائے ہوئے ہیں اور پھر اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہے. پھر ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے سب مردوں کے بیچ میں بیٹھ کے فرمائشیں کر رہی ہوتی ہے، لوگوں سے گفٹنگ مانگ رہی ہوتی ہے، اور پتہ نہیں کس طرح کی یہ باتیں کر رہی ہوتی ہے. اور پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ بیچاری عورت ہے، یہ بہت مظلوم عورت ہے، یہ بیچاری عورت ہے. چلیں جی، اس بیچاری عورت کے آپ یہ تھوڑے سی کلپس دیکھیں. انشاءاللہ میں اب آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. میں کو سمی اللہ گول کی دے ای نہیں گولیا جیرے گولن والے جو آن دن میرا یقین کر ایک میرا گفٹ آ رہا میں ہوں کو کہ فلانی دیوار میں ایئرپورٹ تے لاسا میں دین دا لاسا یا رات دا لاسا اے نہیں میرے سینی جوان 24 گھنٹے بعد میرا استقبال کی دے 24 گھنٹے ایئرپورٹ تے کھڑا رہ گئے جنہیں کو دی محبت ای کو کوئی محبت ہے ای کو تے ہتھوں پتہ بیلی مل پئی تے ڈار پہ دی چاہ پلاوڑی پوسی ڈاریال دی چاہ ریال دی کتا ہے دو ریال دی میں تے کو دسا 2 ریال دی اتنا ادھر 9 ریال دی چاہ ہے
चलो मैं 10 रियाल नहीं देता है करता। हीरा दे 4 रियाल लेकिन दिए दिक्कत क्या ना चावा होगी? 9 रियाल है जी जी देख बिल्कुल मैं 3 रियाल दिए मेरी गाल सुन नदीम मेरी गाल सुन मेरे जवान दिलो प्यार मोहब्बत रखण वाले होंदे ने खोसे को मैं कि मैं इतनी नहीं मार आला सा ये मेरे को कह नहीं पता मैं दी दा जवान 24 घंटे एयरपोर्ट ते पेरे दे बाहर खड़ा रह गया हूं इस्तकबाल की दे जेरे नहीं गा सुन मसा गा सुन या कथा कोई ना कर हो को तेरे सा एयरपोर्ट सही सारा को सा खड़े ना असा ते को पूछ जाता है ना क्यों एयरपोर्ट ते लासा में की में ना सब एयरपोर्ट ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਸਭ ਟਿਕਟ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਕੋ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਦਾ ਪਤਾ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਆਕਣ ਵਰਦਾ ਅੱਛਾ ਦੇਖੋ ਕਿ ਤੇ नदीम पूरा महीना नदीम पूरा महीना गुजार के गई है महीने दे विच भी तक नहीं लभ्या मेरी गाल सुन तू नदीम अपने मैं काम वीडियो को को जाके ले नहीं वीडियो भूखे को कोई जाके को ले पता मैं क्यों मैं अपना काम कैमरा साथ घुमा बैक कैमरा घुमाया थी मैं कि मैं कोया समझी अच्छा मैं साहब जरा बोला उस बाद ਸਮਿਆ ਵਕਤ ਚਲ ਗਿਆ ਲੈਣਾ ਬੈਠੀ ਦੇਖੋ ਤਾਂ बात ਕੌਣ तो ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ सा किस्मत जगानी है अच्छा अल्लाह फुर्सत दे सी इंशाअल्लाह अल्लाह घर आमन इंशाअल्लाह बेशक लेकिन यकीन कर नदीम जैसे जने दा पता लग पैसा को ਹੁਣ ਆਪ ਅੱਲਾਹ ਬਲ ਮੇਰੀ ਗਈ ਕੁਰਬਾਨ। ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਨਾ ਸਭ ਸਲਾਹ ਚਾਹਾਂ ਦੀ ਸਲਾਹ ਮਾਰੀ ਕਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਹੋ ਜ਼ਦਾ तई को मैं काला पत्थर पिले सा आग से दा काला पत्थर में रगड़ दे ना मैं वैष्णा ज्वारे को पत्थर नहीं पिली ने खैर है कोई गाल कहनी चाह ना इको पिला पिले पत्थर ना समय। पिला मैं इको मैं पिले सही दो तो मैं वदी तप्पी नदीम अदाए ताई गलती की थी पूरा महीना गुजार के गई है कहीं जाते तो गोल की नया देख तो गोलियां ही नहीं सी गोलण वाली नहीं आती कहना ही नहीं ਅੱਧਾ ਆਸਾਂ ਕੋ ਕਿ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਆ ਕੇ ਬੇ ਪਟਣ ਦਾ ਬੇ ਤੇ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਪਟਣ ਦੇ एक ਜਿਹੜਾ मैं ਮੱਕੇ एक ਦੀ ਜਾਂ दीवारी ਮੱਦੀ दे ਕਰਾ ਦੇ जद्दे ही चोंदी पिया मी देख मेरी गाल सुन मैं जद्दे ही चोंदी पिया मी तेरी कॉल ते ही ना मैं ते को के मैं बैक कैमरा लेंदे ते को लिख लेंदी टा मैं जद्दे ही वदिया ताई के मैं को लोकेशन पे फिर ताई ते लोकेशन पे ਨਾ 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 ਮੈਂ ਜਦ ਤੂੰ ਆਈ ਮੈਂ ਜੱਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵਲ ਗਿਆ ਰਾਤ ਤਾਂ ਤੂੰ ਆ ਮੈਂ ਵਲ ਗਿਆ ਰਾਤ ਹੀ ਵਧੀਆ एक दीवार तू मुखलिस दी ब्रोड ते गया बेटा मैं मुखलिस दे मैच दी कॉल ते मैं आई हां मैं ते को के मैं टाइम ही जद्दे हां ताई के केरी जात ही लोकेशन भेज मैं ते को के मैं ते को जद्दे समंदर ते हां बस इतना दसेनी तू बोल वे नहीं नदीम कोई गाल नहीं मार गन मसला नहीं कह रही पई तू तू बंदा पहुंच मरता गई खैर नहीं मुझे काफी है अल्लाह करे तू तू मरे चलो भी पहुंच ना गई खैर है मैं उड़ा कर वतन ते वलणा ते आ खोसा देख होनी ना गाली सोना कर मैं वतन बेच ते कहना गई हम वलणा ते हम निके निके बालन मेरे हिंदी चाह दे आस्ते मैं पूरा साल रुला वदी सऊदी च हां पूरा साल नदीम तो मैं भाई, नाउ कर रुलना आदमी कदन नदीम ने नदीम बुले ए ते चाह गाल आ पी गई तेरे गाल मसाद यार एक दम मसाद ये टिकटॉक ਦੇ ਬਾਅਦ ਚੱਲੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ नदीम सॉरी कर अदा सॉरी नहीं करेगा चल मसाद नदीम यार सॉरी बंदो करो चाह तेरी क्या संगत आ है गई चल चल सॉरी कर मसाद दुनिया बंदू बाकी सारा कोई गलती थी कि मसाद सॉरी करे तो उन्हें सारा कोई गलती सारी होवे मसला करे तो मन दूं ये तू सब मेरी वही गलती है है तेरे खत्म पे ही वधी रह गया तू मेरे को चाह दी सलाह नहीं भी मरी ये थोड़ी गलती है तेरी हाँ खलोल क्या था पियूं कमेंट पढ़ नदीम खैर मसला कहने आखण है उन्हें को क्या पता सही ज्यादा पे यकीन कर गाल सही करे ना पे मेरे को ही में लगदे तेरे कने बाकी सरमाया कहना अब मैं कहने रियाल कितना तेरी चाहदा ज्यादा ना देख रियाल गोदा खलोल जेरई ना खैर मसला आखण तेरी महीने दी कमाई इंदी दीवार दी कमाई ना दिन दी एक पता सिलेंडर दा 24 दा चावे दे 35 दा एक वे जंदे जेदे विच प्रेस सिलेंडर रोज सप्लाई करदे हां ओए एदा कम हाथ ते को नहीं मिलना है बल्कि मैं मतलब 1000 रुपए दा मैं केमनी को खुद घर में इकट्ठे क्यों रोंदी पई है यार उनको चुप करवा यो मरे पिछो आ गए निकड़िया मेरे दीदी आपस में भिड़ देन मरन के क्या है नहीं कहीं दी गाड़ी रोंदी पई है ठीक है
मसाद यकीन कर सर्दी इतना जलील की तो उतो ते लगता है यूं गर्मी दे महीना पूरा पता ही क्या नहीं उतो ते सर्दी दा इत्था ते यकीन कर बारिश ही कल सारा दिन ये जे तू ये मौसम को सारे मौसम में सर्दी है जोर ही सर्दियां नहीं बहुत सर्दी है ਤਾਂ ਗਰਮੀਆਂ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਦੇਰ ਵੇਲੇ ਜਾ ਤੂੰ ਜਰਾ ਇਹ ਸਰਦੀਆਂ अच्छा ये सर्दियां ये सर्दियां का मौसम है मेरा ਇਹ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਹੈ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ अल्लाह गर्मियां ना निकाले मरो पीछे मैं यकीन कर यक्का शाम दे वेले मैंने ऐसे तवा वगैरह करन दी दा मैं गई मैं को पसीना ना सुकदा ही पीछे ਬਸਾਤੇ ਜੇ ਸਰਦੀਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਗਰਮੀ थी ना सर्दी दे पीछे बहुत तो सऊदी जा गर्मियां तो को मुबारक हो मैं या ਜਿਹੜੀ ਗਰਮੀ थी गर्मी ऊपर वाला तो गर्मी जे गर्मी ने अच्छा वाला वो बेकार है रात चढ़ा जे दो दफा जी आ तू तो नदीम आऊं है मेरा दुश्मन नहीं कच्चे दा डाक हो जाता कि तू वाला कट में नहीं होने सा थोड़े होता है लेकिन ਇੱਕ ਆ नदीम चाह ना पिला बाकी उठे को पहाड़े ते चढ़ा ते ई ना मैं को मार ना ना हम यार पैर मैं मर आम पार दे कहना चढ़ावा